अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। आज जनाब है 28 मई, यौम तकबीर मनाया जा रहा है और इस सिलसिले में आज सरकारी सतह पर बड़ी तकरीबात का इनेकाद भी किया गया। आज सरकारी इश्तहारात भी देखने को मिले और एक दफ़ा फिर इस मौके के ऊपर क्रेडिट की एक जंग शुरू हो गई है कि एटमी पाकिस्तान बनाने में किसका किरदार था। तो इसके ऊपर थोड़ी बात करते हैं। इसके साथ साथ जी इमरान खान साहब से कल एक और जेल मुलाकात और इस सिलसिले में अब क्या नाम सामने आए हैं आपको बताते हैं। फिर ओवरऑल जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है उसके हवाले से भी जिक्र करेंगे कि जहाँ पर अब ये इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, बल्कि इस्टेब्लिशमेंट के सो कॉल्ड खुद साख्ता तर्जुमानों की तरफ से ये दावे किए जा रहे हैं कि जी सब अच्छा हो गया और अब कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी हवाले से। तो क्या वाकई सब अच्छा हो गया? मईशत की कहानी क्या कहती है, उसके ऊपर भी बात होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज़ कर लेते हैं जी आज के अहम दिन से, 28 मई यौम तकबीर। और ये एक नाकाबिले बयान खुशी है कि पाकिस्तान एक नाकाबिले तस्खीर कुव्वत है। उसकी वजह यह है कि ये हकीकत हमें माननी पड़ेगी कि पाकिस्तान आज एटमी ताकत है तो हमारा दिफा इस कदर मजबूत है कि एक बड़ा दुश्मन जो बिल्कुल पड़ोस में हमारे साथ बैठा है वो हमें मैली आंख से नहीं देख पाता। और ऐसी कोई उसने थोड़ी बहुत जुर्रत की भी अभी कुछ दिन पहले तो उसको मुंह की भी खाना पड़ी। और फिर उसके बाद ये फ़ौरन से आप देखते हैं कि बीच बचाव कराने के लिए दुनिया के अहम ममालिक भी आ जाते हैं। तो उसकी वजह भी ये है कि सबको मालूम है कि अगर एटमी ताकत इंडिया के पास है तो एटमी ताकत पाकिस्तान के पास भी है। तो दुनिया किसी भी तौर ये नहीं चाहेगी, ये कहीं पे भी खित्ते को सूट नहीं करेगा कि दो इतनी बड़ी एटमी ताकतें, और अगर कुल मिला के आप इनकी आबादी देख लें, मतलब तकरीबन 1.25 अरब आबादी जो है वो इस वक्त ऑलमोस्ट इंडिया की है, 25 करोड़ पाकिस्तान की है, तो कोई 1.5 अरब आबादी है टोटल इस खित्ते की। इसको आप यूं एटमी जंग में नहीं बिल्कुल भी पुश कर सकते। तो ये एक ऐसी हकीकत है कि जिसकी वजह से हर किसी को इस इलाके की सेंसिटिविटी और इन दोनों ममालिक के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उनकी कशीदगी के हवाले से फ़िक्र लाहक हो जाती है। तो अगर ये सूरत हाल ना होती, पाकिस्तान एटमी ताकत ना होता, तो यकीनी तौर पर इंडिया बहुत सारे एडवेंचर बहुत धड़ल्ले से कर चुका होता। और शायद पता नहीं, अल्लाह बेहतर जानता है कि अगर ऐसी कोई सूरत हाल होती तो फिर पाकिस्तान की क्या पोजीशन होती। तो इस लिहाज से ये बहुत अहम है कि हम एक एटमी ताकत हैं। और अब जब हम एटमी ताकत हैं तो इसके ऊपर चूँकि 28 मई को हमने ये धमाके किए थे और आपको याद है कि इंडिया ने पहले धमाके किए और उसके बाद फिर पाकिस्तान ने जवाब में ये धमाके किए, ये बताने के लिए दुनिया को कि हमारे पास भी एटमी सलाहियत मौजूद है। अब ये एक क्रेडिट उस वक्त से चल रहा है, मुसलसल क्रेडिट की एक जंग चल रही है कि ये एटमी धमाके करने में, पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाने में आखिर असल में किरदार किसका है। तो इसके ऊपर PMLN तो समझती है कि ये सारा किरदार ही उनका है, क्योंकि जब एटमी धमाके किए पाकिस्तान ने उस वक्त मियाँ नवाज शरीफ की हुकूमत थी, वो वज़ीर आज़म थे और आज तक वो इस बात का क्रेडिट लेते हैं कि जो एटमी धमाके किए हैं वो नवाज शरीफ ने किए हैं। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी ये क्रेडिट लेती है कि जो एटमी पूरे प्रोग्राम की बुनियाद थी वो बुनियादी तौर पर जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के दौर में रखी गई थी। तो उनका ये मानना है कि अगर जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जिनका ये जुमला भी बहुत मशहूर था कि हम घास खा लेंगे लेकिन एटम बम ज़रूर बनाएंगे, तो अगर वो इसको प्रायोरिटी पे ना रखते और वो इसकी बुनियाद ना रखते तो फिर ज़ाहिरी सी बात है इस प्रोग्राम का आगे चलना और मुस्तकिल आगे चलना खासा मुश्किल होता। तो वो अपने तौर पर भी इस प्रोग्राम का क्रेडिट लेते हैं, जबकि इसमें यकीनी तौर पर जो हमारे एटमी साइंसदान हैं, ख़ास तौर पर जिनको लीड कर रहे थे डॉक्टर कदीर साहब, और उसके साथ साथ बाकी और भी ज़ाहिर है पूरी टीम थी उनकी, वो भी कोई अकेले नहीं थे, तो वो अपनी जगह लेते हैं। फिर अफवाज पाकिस्तान अपनी जगह क्रेडिट लेती है। तो बहुत इसके क्रेडिट के जो जंग छेड़ने वाले लोग हैं ये बहुत ज़्यादा हैं। और मैं अगर आपको ऑनेस्ट अपनी ओपिनियन दूँ तो मेरे ख्याल से आप किसी एक से भी ये क्रेडिट छीन नहीं सकते। ये किसी एक का भी क्रेडिट नहीं है, बल्कि ये यकीनी तौर पर कौम का एक इज्तिमाई क्रेडिट है और उसमें पाकिस्तानी कौम का भी हिस्सा है। देखिए ये सारा कुछ जो होता है, दिफाई सलाहियत और एटमी आपके एहसास है, ये सब चीज़ें ये कोई मुफ्त में नहीं आती हैं। इसके लिए आपको पैसे भी खर्च करने पड़ते हैं और वो जो पैसा है और जो उसका अज़्म है वो आपको पाकिस्तान की कौम से मिला है। तो ये मत भूलिए अपनी क्रेडिट की जंग में कि इसमें पाकिस्तानी कौम का भी हिस्सा है।
باقی یہ بات درست ہے، اس کو کوئی رد نہیں کر سکتا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے اس کی بنیاد رکھی، لیکن صرف یہ نہیں ہے کہ انہوں نے اس وقت بنا دیا، بلکہ یہ پھر ایک لمبا پروسیس تھا جو آہستہ آہستہ چلتا رہا، جس میں آنے والی ہر حکومت جو تھی وہ اپنا کچھ نہ کچھ کنٹریبیوٹ کرتی رہی اور اس کو پرائرٹی پہ رکھتی رہی۔ اس کے بعد ظاہری سی بات ہے، آپ جتنے مرضی پیسے رکھ لیں، لیکن اگر آپ کے پاس وہ صلاحیت نہیں ہے، وہ دماغ نہیں ہے جو ایٹم بم بنائے، تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے۔ تو ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب جو ہیں محسن پاکستان، ان کی خدمات کو بالکل نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، وہ اس کے روح رواں تھے، اور انہوں نے جس طرح سے لیڈ کیا، ان کی پوری ٹیم نے لیڈ کیا، اور پھر اس طرح سے پاکستان ایٹمی صلاحیت بن گیا۔ اچھا، اب یہ ایک اور انٹرسٹنگ بات ہے کہ پاکستان کے پاس یہ ایٹمی صلاحیت کئی سال پہلے آ چکی تھی، لیکن ظاہر ہے پاکستان نے اس کو اناؤنس نہیں کیا تھا، اس کو ڈکلیئر نہیں کیا تھا۔ یہ جو سلسلہ ہے جا کے، یہ پھر آپ نے دیکھا کہ 99 میں جب نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، اس دور میں انڈیا کی طرف سے جب ایٹمی دھماکے کیے گئے، تو پھر نتیجتاً پاکستان کو بھی ایک جواب دینا تھا، ورنہ یہ تاثر جاتا کہ انڈیا تو بن چکا ہے ایٹمی طاقت اور پاکستان کے پاس یہ صلاحیت نہیں ہے۔ یہ کمزوری نہ جاتی، اس کے لیے ضروری تھا کہ پاکستان بھی جواباً ایٹمی دھماکے کرتا، اور اس کے لیے تاکہ خطے کا توازن جو ہے وہ برقرار رہے۔ اس کے اوپر جو ہے وہ مختلف قسم کی اب ویڈیو کلپس آپ صبح سے دیکھ رہے ہوں گے، اور ہمیشہ یہ بات رہتی ہے ڈسکشن میں کہ کیا ایٹمی دھماکے کرنے کے لیے نواز شریف صاحب نے حکم دیا، کیا انہوں نے دباؤ برداشت کیا، کیونکہ جب انڈیا نے دھماکے کر دیے تو ظاہر ہے ویسٹ کے بہت سے ممالک کا ایک پریشر آنا شروع ہو گیا کہ جی آپ ایٹمی دھماکے جواب میں نہ کریں، لیکن ظاہر ہے یہ پاکستان کے دفاع کا سوال تھا، تو اس کے اوپر سوچ بچار جاری تھی۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف صاحب ایٹمی دھماکے کرنا نہیں چاہتے تھے اور وہ اس کے اوپر ریلکٹنٹ تھے۔ اس کے اوپر مجید نظامی صاحب جو بہت پاکستان کے مایہ نیوز پیپر نوائے وقت ایک دور میں جب پڑھا جاتا بہت سیریس نیوز پیپر، اس کے ایڈیٹر تھے، تو انہوں نے اس بات کے اوپر میاں صاحب کو کنونس کیا اور کہا کہ اگر آپ نے ایٹمی دھماکے نہ کیے تو قوم آپ کا دھماکہ کر دے گی۔ اور اس کے بعد جو اوور آل بھی اس وقت کے دور میں جو لوگوں کا ایک سینٹیمنٹ تھا وہ یہی تھا کہ دھماکے کیے جائیں۔ جیسے ابھی یہ پچھلے دنوں جنگ لڑی اور آپ نے دیکھا کہ جب انڈیا کی طرف سے پیدر پہ 1-2 دن جارحیت کی جا رہی تھی تو سب کے اندر ایک اضطراب تھا کہ جواب کیوں نہیں دے رہے۔ تو اس وقت بھی اسی طرح کی جو قوم کے اندر کیفیت تھی وہ موجود تھی۔ تو یہ تمام چیزوں نے نواز شریف صاحب کو اس بات پہ مجبور کیا کہ وہ ایٹمی دھماکے کریں، اور انہوں نے رائٹلی یہ ڈیسیجن لیا کہ انہوں نے ایٹمی دھماکے کیے۔ تو اس میں اب یقینی طور پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے دور میں ہوئے، تو یہ ظاہر ہے فیصلہ الٹیمیٹلی انہی کے کھاتے میں جائے گا، تو ان کو بھی آپ کو کریڈٹ دینا پڑے گا، اب اس کی وجوہات کچھ بھی ہوں جیسے بھی ہوں، لیکن بہرحال ان کے دور میں یہ فیصلہ ہوا اور انہوں نے کیا۔ اس کے علاوہ جو ہے اب جو افسوس کی بات یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ سارا کریڈٹ انہی کا ہے، ظاہری سی بات ہے جو اس میں پیچھے سارے لوگ جس طرح سے میں نے ڈسکشن آپ کو سامنے رکھی ہے آپ کے، تو ان تمام لوگوں کا کریڈٹ ہے۔ لیکن اب انفارچونیٹلی پی ایم ایل این اس قدر آپ کو پتہ ہے کہ ایک اس طرح کی جماعت ہے کہ یہ اتنے ایک اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ تو کر نہیں سکتے۔ آج انہوں نے جو اس موقع کے اوپر اشتہار چھاپا ہے اس کے اندر سب نے اپنی شکلیں، جو کہ ان کو لگانے کا بہت شوق ہے ہر جگہ پہ، تو اپنی شکلیں سب نے لگا لی ہیں، شہباز شریف صاحب کی، مریم نواز صاحبہ کی، میاں صاحب کی، پتہ نہیں کس کس کی شکلیں لگا دی ہیں، اور اس پہ بڑی سیلیبریشن کی ہے، تمام اخبارات میں یہ اشتہار چھاپے ہیں۔ لیکن جو اس کا مین سائنسدان تھا یعنی ڈاکٹر قدیر، ان کی انہوں نے ٹوٹلی ایک چھوٹی سی تصویر بھی اس اشتہار میں نہیں لگائی۔ اب آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ یہ کس قسم کے لوگ ہیں۔ بیسکلی ان کے پلے اس وقت کچھ ہے نہیں، سیاسی کیپٹل ان کا زیرو ہو چکا ہے۔ اس موقع کے اوپر یہ صرف یہ پچھلی جو بھی چند دن پہلے جنگ ہوئی اس کے اوپر، اور یہ اس طرح 28 مئی، ان چیزوں سے یہ صرف اپنی پاپولیرٹی گین کرنے کے لیے یا اپنا گراف تھوڑا بہتر کرنے کے لیے یہ اس طرح کریڈٹ لیتے ہیں، اور پھر اس کو اس طرح بڑھا چڑھا کے پیش کرتے ہیں کہ جیسے سب کچھ انہوں نے کیا ہے۔ حالانکہ سب کو معلوم ہے کہ جو ابھی جنگ میں جس طرح سے جو بھی فیصلہ ہوا اور جو بھی اس کا ہوا، اس کی بھی جان بوجھ کے اس طرح کی مضحکہ خیز باتیں کی گئیں کہ جی ڈیزائن کی ہے ساری جنگ جو ہے وہ میاں صاحب نے، اور ابھی بھی اسی طرح کی حرکتیں، مطلب آپ نے ٹھیک ہے آپ اپنی لگائیں تصویر، میں اس بات پہ نہیں کہہ رہی کہ نہ، لیکن آپ ایٹ لیسٹ اتنی چھوٹی حرکت نہ کریں کہ جو ایٹمی سائنسدان ہے اس کی تصویر ہی نہ آپ لگائیں۔ یہ تو بالکل ایسے ہی ہو گیا کہ شادی ہو رہی ہے اور اس میں آپ کہیں کہ جی دلہا دلہن کی تصویر نہیں لگانی اور باقی آپ رشتہ داروں کی تصویر لگا کے کہیں کہ جی زبردست ہو گیا، دیکھیں ہم نے تو یہ بڑا اچھی شادی کی۔ تو یہ نہیں ہوتا، آپ کو کریڈٹ دینا پڑتا ہے۔ لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں جو ملک کے ہیروز ہیں ان کے ساتھ ہمیشہ ہی زیادتیاں کرنے کا، ان کی انسلٹ کرنے کا ایک ہمیں
वतीरा नज़र आता है, एक हिस्ट्री नज़र आती है, चाहे वो मोहतरमा फातिमा जिन्ना हों, चाहे वो और हमारे बहुत से हीरो, और आजकल का जो हमारा हीरो है वो यानी इमरान खान, जो पाकिस्तान का एक नेशनल हीरो है अनडाउटेडली, उसको आपने उठा के अब जिस तरह से जेल में डाला हुआ है और जो उसके साथ आप कर रहे हैं, तो ये हमारी एक हिस्ट्री रही है। अब्दुल कदीर खान साहब के साथ भी यही हुआ कि डॉक्टर साहब के ऊपर ये इल्ज़ाम था कि जी उन्होंने एटमी टेक्नोलॉजी फ़रोख्त की है। अब उसमें ज़ाहिर सी बात है, मुझे नहीं पता कि ये इल्ज़ाम कितना दुरुस्त था नहीं था, लेकिन अगर इसको हम सच भी मान लें तो ये अकेले तो वो नहीं कर सकते थे। ज़ाहिर है इसमें उनके साथ और लोग भी शामिल होंगे, इस्टेब्लिशमेंट के लोग भी होंगे, सियासी लोग भी शामिल हो सकते हैं। हमने देखा कि उनको अकेले को बस मुर्द इल्ज़ाम ठहरा कर फिर उसके बाद उनके साथ जिस तरह से सलूक किया गया, 5 साल उनको एलानिया और फिर तकरीबन आखिर तक ज़िंदगी के अयाम तक वो तकरीबन नज़रबंद रहे। और फिर इंसल्टिंग तरीका ये था कि उनको टीवी पे बिठा कर एक तकरीर में एतराफ़ी बयान भी लिया गया। तो आप ये कह सकते हैं कि ये जो ज़बरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला है, ये हमने कोई इस दफ़ा पहली दफ़ा नहीं देखा था, ये पुराना तरीका वारदात है, ये उस वक्त भी हम देख चुके हैं। तो उनसे एक ज़बरदस्ती का एतराफ़ी बयान भी लिया गया कि जी हाँ मैंने ये टेक्नोलॉजी वगैरह इस तरह दी, और मुआफ़ी भी मंगवाई गई, और इस तरह एक इंसल्ट की गई कौमी हीरो की। इसी वजह से डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब बहुत दुखी रहे और इस बात का वो बरमला इजहार करते रहे अपने मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ में, जो उन्होंने सुहेल वड़ाई साहब के साथ भी दिया। उन्होंने कहा कि मुझे ये रिग्रेट होता है कि मैंने किस मुल्क के लिए जो है ये काम किया जिन्होंने मुझे उसकी कदर ही नहीं की। और इसी तरह से एक और इंटरव्यू में वो सुहेल अहमद साहब के साथ मौजूद थे और जुनैद सलीम साहब के साथ। उस वक्त उन्होंने ये शेर भी पढ़ा जो वो खुद भी लिख के गए थे, वो शायर भी थे और राइटर भी थे। तो उन्होंने ये शेर लिखा कि गुजर गई है तेरी हयात कदीर, सितम ज़रीफ़ मगर कूफियों में गुजरी है। तो बेसिकली वो इसमें भी शिकवा करते नज़र आ रहे हैं कि ये ऐसा महसूस होता है उन्हें कि जैसे वो कूफा में रह रहे थे और उन्होंने जिन लोगों के लिए काम किया उन्होंने उनके साथ धोखा किया या उनको दुखी किया। तो ये डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब की पूरी लाइफ और जो उनके साथ आज बार है। लेकिन आज भी बहुत से लोग उनको खराज तहसीन पेश कर रहे हैं और मैं देख रही थी कि भले इन्होंने सरकारी तौर पर उनका क्रेडिट हज़फ करने की कोशिश की है, लेकिन लोग इनका क्रेडिट दे रहे हैं। रावलपिंडी में तो इवन आसिम मुनीर साहब, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की तस्वीर लगी हुई है, नवाज शरीफ साहब की, शहबाज शरीफ साहब की, मरियम नवाज साहिबा की तस्वीर लगी हुई है। अब यौम तकबीर पर इनका मामला क्या है इसमें ये मुझे समझ नहीं आया। और जो एक कंसिस्टेंटली जो चीज़ देखी जा रही है वो ये कि फील्ड मार्शल साहब को इन्होंने अपने साथ एक नत्थी किया हुआ है, यानी हर तस्वीर में उनकी भी तस्वीर लगा देते हैं, बीच में शामिल कर देते हैं उनका चेहरा भी, और ये तासुर देने की कोशिश करते हैं कि जैसे वो हमारे हैं। देखिए फ़ौज जो है वो नून लीग की नहीं है, खाली फ़ौज पीपल्स पार्टी की नहीं है, फ़ौज किसी भी एक सियासी जमात की नहीं हो सकती, फ़ौज सबकी फ़ौज है, फ़ौज तो पूरे पाकिस्तान की फ़ौज है। और यहाँ पर जो उनका सरबराह है उससे भी हम ये एक्सपेक्ट नहीं करते कि वो किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के साथ जो है वो एसोसिएट कर दिया जाए, वो खुद करे या उसको दूसरे करें, ये बिल्कुल नाकाबिल कबूल है कि फ़ौज किसी एक सियासी जमात के साथ नत्थी हो जाए या उसका सरबराह हो जाए। लेकिन यहाँ पर PMLN मुस्तकिल, इवन जो इन्होंने अभी ये ज़िमनी इलेक्शन एक समड़ियाल में होने वाला है उसके लिए जो इश्तहार छपवाए हैं उसमें भी जो उनकी कैंडिडेट है उनके साथ आसिम मुनीर साहब की तस्वीरें लगाई हुई हैं। तो ये किस चक्कर में लगाई गई हैं, इसका मेरा ख्याल है इसके ऊपर नोटिस होना चाहिए बाकायदा कि आप कैसे किसी एक फ़ौजी अफसर की तस्वीर जो है वो लगा सकते हैं अपने इश्तहारों में और सियासी कैंपेन के अंदर लगा रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये जो एक मामला है सारा वो यकीनी तौर पर बड़ा क्वेश्चनेबल है, लेकिन हमारे यहाँ चल रहा है। आज जो इन्होंने PMLN ने एक तकरीब सजाई हुई थी उसमें मरियम औरंगज़ेब साहिबा नारे लगवा रही थी यौम तकबीर के, एक छोटे से हॉल में इन्होंने इंडोर ये फंक्शन किया था। हालांकि मेरे ख्याल से अगर आप इसको एक इवेंट बनाना चाहते थे तो आप करते ना बहुत बड़ा जलसा, बताते लोगों को कि आपकी बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन है, बड़ी आपकी मकबूलियत है जिसके आप बड़े दावे कर रहे हैं आजकल, तो करते ना फिर आप एक बहुत बड़ा इवेंट करते, उसमें बताते लोगों को कि लोग आपके साथ हैं। लेकिन इन्होंने एक छोटे से हॉल में एक तकरीब की इस सिलसिले में, और वहाँ पे भी आप अगर देखें तो किसी को कोई इंटरेस्ट नहीं है कि ये लोग क्या बोल रहे हैं, किस तरह बोल रहे हैं। मरियम औरंगज़ेब साहिबा नारे लगवा रही हैं और पीछे जो इनके कारकुन हैं वो बिरयानी पे टूट पड़े, किसी को इंटरेस्ट ही नहीं है कि वो क्या बात कर रही हैं क्या नहीं कर रही। तो ये तो इन लोगों के हालात हैं कि एक छोटे से हॉल में भी ये अपने डाई हार्ड कारकुन जो है वो जमा नहीं कर सकते जो इनकी आराम से बैठ के बात ही सुन लें। इनकी बात सुनने से फिर भी उन्हें बिरयानी जो है वो हमेशा की तरह ज़्यादा
پسند بھی ہے اور زیادہ ان کی پرائرٹی بھی ہے. لیکن جہاں میں اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہی ہوں تو میں یہ ضرور بات کروں گی کہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے ایک موقع جو ہے وہ ضائع کیا گیا. ابھی ایک موقع بنا ہوا تھا, یکجہتی کی فضا تھی, سب لوگ یعنی خوش بھی تھے اور افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے تھے. تنقید کا سلسلہ کم ہو گیا تھا جو پچھلے کئی عرصے سے جاری تھا. اس کے بعد اس طرح کے اقدامات کیے گئے ہیں, جس طرح سے عمران خان صاحب کی ملاقاتیں روکنا, پھر ان کے کیسز نہ لگنے دینا, پھر ان کے ساتھ سختیاں کرنا, بشرا بی بی صاحبہ کو سیل میں بغیر بجلی کے رکھنا, اور جان بوجھ کے اب ان کی یہ یعنی ضمانتوں کے کیسز نہ لگنے دینا, ان کی خواتین کے حوالے سے کوئی ریلیف نہ آنا, یہ تمام وہ چیزیں ہیں کہ جس کے اوپر دوبارہ سے ایک تنقید کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. اور یہ اب ہمیں نظر آ رہا ہے سلسلہ کہ یہ شاید ابھی اور آگے بڑھے گا, کیونکہ جب آپ جہاں پہ یکجہتی دکھائی گئی وہاں پہ اگر آپ بھی تھوڑا سا پازیٹیو جیسچر دیتے, پی ٹی آئی کی طرف سے دکھائی گئی تھی تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی کچھ پازیٹیو ہونا چاہیے تھا, لیکن انفارچونیٹلی وہ نہیں ہوا, بلکہ الٹا ان کے میسنجرز آ کے یہ پیغام دینا شروع ہو گئے کہ جی فوج تو بڑی نفرت کرتی ہے, اور جناب اسٹیبلشمنٹ کی جو ٹاپ قیادت ہے وہ تو عمران خان کے اوپر کراس لگا چکی ہے, اور آ کے پیغام دے رہے ہیں کہ جناب عمران خان ہمیں کیا دے سکتے ہیں, عمران خان کے پاس کیا ہے دینے کے لیے, عمران خان کے بغیر بھی ہم جنگ جیت گئے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو اس طرح کی جب آپ میسیجنگ کرتے ہیں, مجھے نہیں پتا اس کے پیچھے کتنی سچائی ہے یا نہیں ہے, اگر یہ اپنے طور پہ کر رہے ہیں تو تب بھی نقصان دہ ہے, اور اگر واقعی اس کے پیچھے کوئی حقیقت ہے تو اور بھی نقصان دہ ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ آپ جان بوجھ کے تلے بیٹھے ہیں کہ یہ جو ایک یکجہتی کی فضا تھی اس کو ختم کیا جائے. آپ تلے بیٹھے ہیں کہ جو تنقید کا سلسلہ رکا تھا وہ جاری رہے. تو یہ اس کی ضرورت کیوں ہے کہ لوگ تنقید کرتے رہیں, مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا. اگر آپ کی جو بھی کوئی پالیسی ہو بھی ادارے کی, ریاست کی, تو اس طریقے سے اس کی برملا اظہار کر کے اس بات کا موقع کیوں دیا گیا کہ لوگ جو ہیں وہ دوبارہ سے منہ بھر بھر کے اب تنقید شروع کر دیں. تو یہ میری سمجھ میں نہیں آئی بات کہ اس سے کیا حاصل ہوا, اس کا مقصد کیا تھا. دوبارہ یہ نفرت انگیز قسم کی بات کر کے نفرتوں کو ابھارنے کا کیا مقصد تھا, اس سے کیا حاصل کیا کرنا چاہتے تھے, مجھے یہ سمجھ نہیں آئی. تو یہ ایک عجیب و غریب صورتحال ہے. باقی دینا کسی نے کیا ہوتا ہے, اپنے آپ کو انسان دھوکہ ہی دے سکتا ہے اس طرح کی بات سوچ کے کہ جی کسی نے مجھے کیا دینا ہے. دینے کو تو پھر نون کے پاس بھی اب کچھ نہیں بچا, مطلب تاحیات تو بنا دیا, عہدہ انہوں نے دے دیا, اب اس کے بعد نون کے پاس دینے کے لیے کیا ہے. تو سچی بات یہی ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس تو پھر بھی دینے کے لیے کچھ ہے, کیونکہ ان کے پیچھے ایک عوام کی حمایت اور عوام کی مقبولیت ہے, عوام کا پیار ہے, عوام کا اعتماد ہے جو ان کو عمران خان پہ ہے. اور اگر آپ عمران خان کے ساتھ اپنے معاملات نارملائز کرتے تو وہ الٹیمیٹلی آپ کو ملتا. اور دوسری بات یہ کہ اس بات سے نکلیے, شخصیات کے اس سے نکل کے بھی آپ سوچئے کہ ملک کے لیے وہ فائدہ مند ہوتا. جب ملک کے لوگ اکٹھے ہوتے, جب ملک کے لوگ مطمئن ہوتے, معیشت آگے چلتی, اسٹیبلٹی آتی, اکنامک اسٹیبلٹی آتی, سیاسی اسٹیبلٹی آتی, اوور آل آپ کا ملک جو ہے اس میں آئین اور قانون کی کوئی حکمرانی نظر آتی, اداروں کے اوپر اعتماد ہونا شروع ہوتا. یہاں پہ آپ کی عدالتیں اس وقت مذاق بنی ہوئی ہیں. آپ کسی چھابڑی والے سے پوچھ لیں کہ اس کو عدالت کے اوپر اعتماد ہے تو وہ کہے گا کہ گھنٹہ اعتماد نہیں ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں نارملائز کرنے کے لیے یہ عمران خان کر سکتا ہے کہ اگر اس کے ساتھ معاملات نارملائز ہوں تو عوام اس بات کے اوپر مطمئن ہو, عوام خوش ہو, ملک کے لیے وہ فائدہ مند چیز ہے. اس بات سے, اس سوچ سے نکلنا ہوگا کہ جی مجھے کوئی کیا دے سکتا ہے اور میں کسی کو کیا دے سکتا ہوں. یہی تو ڈیل ہے, اسی سے تو انکار ہے کہ جی یہ ڈیلیں نہیں چاہیے, کہ جی باجوہ کو ایکسٹینشن چاہیے تھی تو میاں صاحب کو رہائی چاہیے تھی, تو چلو جی باجوہ نے رہائی دے دی اور میاں صاحب نے اس کو ایکسٹینشن میں ووٹ ڈال دیا. یہ ان چیزوں سے, ان چھوٹی حرکتوں سے ہم نے نکلنا ہے یا نہیں نکلنا ہے؟ ہم نے یہی دیکھتے رہنا ہے کہ مجھے یہ کیا دے سکتا, میں اس کو کیا دے سکتا ہوں. بھائی ملک کے لیے کیا فائدہ مند ہے, یہ سوچنے کی بات ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.